बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम सामईन। मैं नासिर मेहदी, हमारे वालिद सैयद हुसैन मोहम्मद नकवी, जिन्होंने 1985-86 से कलमी काविशों का आगाज़ किया। ज़ोहर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम उनका मेन टॉपिक रहा और मुख्तलिफ़ किताबें तहरीर फरमाई, तालीफ़ की। उसमें मुझे शरफ़ हासिल हुआ कि मैं एज़ ए नाशिर उनके साथ हमेशा रहा। कोशिशों में उनकी जो कलमी काविशें थी उनको प्रिंटिंग प्रोसेस से और लोगों तक पहुंचाने का ज़िम्मेदारी मेरे ऊपर थी। मुझे बहुत बड़ा शर्फ हासिल हुआ। आज का दिन एक तो वैसे शाबान का महीना है और शब बारात भी है। मेरे और मेरे छोटे भाई इकबाल मेहदी, जो हम लोग वालिद साहब की इस कलमी काविशों में हमेशा उनके साथ रहे और हमें उनका तर्ज़ तहरीर और उनकी सोच, उनका बयान, उनका तरीक़ा, हम लोगों ने उनसे बहुत कुछ सीखा। वालिद साहब का इंतकाल 2014 में हुआ और उनकी ये कलमी काविशें उनके इंतकाल तक तकरीबन जारी रही और उनके इंतकाल से 2-3 रोज़ पहले तक एक आखिरी किताब जो उनकी नामुकम्मल रही, एक ख्वाब और हकीकत। वालिद साहब ने 2-3 साल पहले इंतकाल से ख्वाब कहें, जो भी कहें, बकौल उनके मैं जाग रहा था, उससे मुतालिक उन्होंने बयान काफ़ी अरसा सोचते रहे खुद ही, फिर हमसे बयान किया, मुख्तलिफ उलमा हज़रात से उसके बारे में उसकी पूछा। उस किताब में नामुकम्मल रह गई और आज का दिन इस हवाले से बहुत अहम है हमारे लिए, हम इकबाल मेहदी, मेरे और हमारे दूसरे ख़ानदान के लोगों के लिए, कि 10 साल इंतकाल के 10 साल बाद आज हमने उस किताब को मुकम्मल करके इस शब बारात के मौके पे ज़ोहर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम, क्योंकि मेन मौजू ही वो है, उस ख्वाब में भी वालिद साहब ने इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की ज़ियारत, उनको शरफ़ हासिल हुआ। और उस ख्वाब में जो वालिद साहब ने हमें बयान फरमाया कि उनको इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की तरफ से हुक्म मिला कि जो काम तुमने शुरू किया उसको जारी रखो, और उसी को वालिद साहब ने हमें हिदायत की कि मेरे इंतकाल के बाद इसको जारी रखना। तो इस काविश के लिए आज हम एक किताब की लॉन्च कर रहे हैं, जो चैनल ज़ोहर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का हमने इस गर्ज से बनाया था कि इसको डिजिटलाइज करके पढ़ने का रुझान क्योंकि कम हो गया, वालिद साहब का जो मैसेज, उनकी तालीफ़ और उलमा दीगर किताबें लोगों तक उसको पहुंचाया जाए। तो हम परवरदिगार आलम से दुआ है कि हमारा ये हकीकता कोशिश, हमारे वालिद साहब की कलमी काविशें हम हदिया करते हैं इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को, और वो कबूल फरमाए और परवरदिगार हमें हिदायत फरमाए कि हम उनके हुक्म के मुताबिक उनके मुंतज़रीन में रहे और परवरदिगार जल्द ज़हूर फरमाए इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का। आपके साथ मस्जिद सहला में मौजूद है और ये बड़ी खुशकिस्मती है कि शब जुमा की हमें रात मिली, और ये वो रात है कि जिसके बारे में कहा गया है कि अगर ये शब जुमा यहाँ पर मिल जाए तो एक बहुत बड़ी सआदत है। इसी सिलसिले में आज, जो कि आप जानते हैं, हमारे चैनल का मेन पर्पज़ यही है कि हम अपना ये चैनल जो है सिर्फ एक अवेयरनेस क्रिएट करना चाह रहे हैं कि ज़हूर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में, कि लोगों को ज़हन अपना इस तरफ करना चाहिए। जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल का मेन मकसद ही हमारा ये है कि हम लोगों में ज़हूर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में अवेयरनेस क्रिएट करें, और यही बेसिक पर्पज़ है और ये इस ज़माने की सबसे बड़ी ज़रूरत है। तो इसी सिलसिले में हम आपके सामने चीज़ें ला रहे हैं। आज आपके सामने एक ऐसी हकीकत का आपके सामने लेकर आ रहे हैं कि जो कि आज से तकरीबन 20 साल पहले क़िबला वालिद साहब ने एक ख्वाब देखा था, और वो ख्वाब जो था वो बेसिकली एक ख्वाब और हकीकत के उन्वान से एक ख्वाब था, कि जिसमें उन्होंने देखा था कि वो कहते हैं कि मैं एक रात सो रहा था और मैंने ख्वाब में देखा कि बहुत से लोग, एक ग्रीन प्लेटो है, एक बहुत बड़ा ग्रीन प्लेटो, उसके दरमियान में एक सफ़ेद मस्जिद बनी हुई है और वो मस्जिद की तरफ लोग चौक दर चौक जा रहे हैं। तो
تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے ان سے ساتھ جانے والے کچھ لوگوں سے پوچھا کہ آپ کیا یہ کہاں جا رہے ہیں، تو ان میں سے ایک بہت نورانی شخص نے مجھے کہا کہ امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف وہاں پر مسجد میں تشریف فرما ہے۔ ایک لحاظ سے انہوں نے مسجد سیلہ ہی کا آئیڈیا دیا تھا کہ وہاں تشریف فرما ہے اور ہم وہاں جا رہے ہیں اور تم بھی ہمارے ساتھ چلو کیونکہ تمہیں بھی بلایا ہے۔ تو حالانکہ وہ کوئی نہیں جانتے تھے، تو وہ فرماتے ہیں کہ جی میں بھی ان کے ساتھ چلتا گیا، اور جب میں ساتھ چلتا گیا تو میں جب امام کی خدمت میں پہنچا تو میں نے قدم بوسی کی اور امام کو سلام پیش کیا، تو امام زمانہ نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر یہ کہا کہ حسین محمد تم اپنا کام جو کر رہے ہو وہ جاری رکھو۔ اب یقین جانیے یہ ایسا خواب تھا کہ تقریباً 7 سے 8 سال والد صاحب اور ہم سب اس کشمکش میں رہے کہ اس خواب کا مطلب کیا ہے۔ ایران میں علماء سے کیا، رابطہ کیا، عراق میں کیا، تو کنکلوژن یہی نکلا کہ کیونکہ والد صاحب پچھلے عرصہ 30 سال سے ظہور امام مہدی کی کتابوں پہ کام کر رہے تھے، لکھ رہے تھے، تو ان کو یہی اندیا دیا گیا کہ تم یہ قائم رکھو اور اپنے بعد بھی اس کو قائم رکھنا۔ تو بس یہی چیز کو کنٹینیو کرتے ہوئے ہم نے اس چینل کو اپنا لانچ کیا ہے تاکہ ان کی جو کلمی کاوشیں ہیں ان کو لے کر چلیں۔ تو ان کی ہی آخری کتاب جو کہ ایک خواب اور حقیقت کے عنوان سے انکمپلیٹ رہ گئی تھی، وہ کتاب کمپلیٹ ہو گئی الحمدللہ، جس کے اندر ہم نے مین جو ٹاپکس کور کیے ہیں وہ ہیں خواب کی حقیقت کیا ہے، رجت امام زمانہ کیا ہے، غیبت امام زمانہ کیا ہے، امام زمانہ کے غیبت میں کیا فرائض ہیں، خاص کر سادات کے کیا فرائض ہیں، انتظار فرج میں انتظار کے معنی کیا ہیں۔ تو یہ تمام وہ ٹاپکس بیسیکلی لے کر چلیں گے ہم، اور یہ اب کتاب ہم اس کو پرنٹ فارم میں نہیں لے کر آئیں گے بلکہ ڈیجیٹل فارم میں ہی آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے، کہ جس کے ضمن میں انتظار کا صرف ایک چھوٹا سا قرآن مجید کے حساب سے ہے کہ قرآن مجید میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے فانتظروا انی معکم من المنتظرین، انتظار کرو میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں۔ اسی طرح حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنے دن اور رات کو امام زمانہ کے ظہور اور آپ کے انتظار میں رہو۔ یہ بحار الانوار کی روایت ہے کہ ہمیں اپنے دن اور رات ایسے بنانے چاہیے کہ ہم ہر وقت امام کے ظہور کے تیار رہیں۔ جیسے کہ ایک چھوٹا سا واقعہ آپ سے عرض کر دوں کہ آقائے بہجت نماز پڑھا رکھے ابھی باہر نکلے تو ایک دم ان کے کانوں میں آواز آئی کہ کسی نے کہا ہٹو ہٹو آقا آ رہے ہیں۔ آقائے بہجت جیسی شخصیت ایک دم گریہ کرنے لگے کہ کہاں ہے آقا، کہاں ہے آقا؟ تو لوگوں نے کہا قبلہ ہم تو آپ کے لیے کہہ رہے تھے۔ تو انہوں نے کہا آقا کہنا صرف میرے آقا امام زمانہ ہی کے لیے ضروری ہے، باقی کسی کو آقا کہنا اس کے لیے مناسب نہیں، اس لیے کہ وہی آقا ہیں۔ تو اسی طرح ہمیں اپنے دن اور رات کا، اس دن اور رات ہمیں امام کے انتظار میں گزارنا چاہیے کہ کیا پتہ ہمیں کس وقت ظہور ہو جائے اور ہمیں جانا پڑے۔ تو دعا ہے کہ پروردگار ہم سب کو اپنے امام کے ظہور میں اس طرح سے انتظار کرنے کی توفیق عطا فرما کہ جب ظہور ہو تو ہم اپنے امام کے ساتھ فوراً پہنچیں، اور مولا ہمیں اپنے منتظرین امام میں شامل فرما، اور جب تک موت نہ آئے، جب تک امام کا ظہور نہ ہو جائے، اور موت آئے تو امام کے ساتھ شہادت کی موت ہو، تب تک امام کے لشکر میں فعال کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد۔